मुक़द्दस कलाम में से होशिया नबी का सहीफ़ा पुराने अहदनामा में से 7वां बाब है और 7वीं आयत। वो सब के सब तनूर की मानिंद दहकते हैं और अपने काजियों को खा जाते हैं। उनके सब बादशाह मारे गए, उनमें कोई ना रहा जो मुझसे दुआ करे। मुक़द्दस कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत। सब कहें आमीन। वो सब के सब तन्नूर की माने। एक लफ्ज तंदूर होता है, ये तनूर है वाव के साथ। तंदूर पंजाबी लफ्ज है, इसलिए उर्दू जब बोल रहे थे तंदूर नहीं कहना, तनूर कहना है आपने, ठीक है। तंदूर पंजाबी च कहीदा है, तनूर उर्दू का लफ्ज है। तो ये आपको इल्म होना चाहिए, ये मालूमात आपके पास होनी चाहिए। जब आप उर्दू तलफ़ुज़ की बात करते हैं तो बड़े ध्यान से हमें जो है पढ़ना चाहिए, सीखना चाहिए। वो सब के सब तनूर की मानिंद दहकते और अपने काजियों को खा जाते हैं। उनके सब बादशाह मारे गए, उनमें कोई ना रहा जो मुझसे दुआ करे। कौन कह रहा है? खुदा कह रहा है। कौन कह रहा है? खुदा कह रहा है कि कोई नहीं है दुआ वाला। तो आप हैरान हो गए कि दुआ वाले तो सारे पासे ने। कोई पानी ते दुआ करदा, कोई तेल ते दुआ करदा, कोई लून ते दुआ करदा, कोई कालियां मिर्चां ते दुआ करदा। अजकल वो स्प्रे वाले पादरी ने और पता नहीं किहड़े किहड़े पादरी वेखण च मिलते हैं। पानी सुट्टदे ने लोगों के उत्ते, बोतलां मारदे ने मुंह के उत्ते। बड़ा मैंने देखा है नामुनासिब तरीका है दुआ करने का। ठिबियाँ मारदे ने, सिर ते हाथ मारदे ने। तो एक को मैंने देखा वो मेल फीमेल के पेट पर ऐसे कुसुन्ने मार रहा है पादरी, वो दुआ कर रहा है। तो आप हैरान होंगे कि इत्थे ते बड़े दुआ करने वाले ने। पाकिस्तान च इन्नियां कन्वेंशन होंदियां ने, इन्ने क्रूसेड होंदे ने, इन्ने सैमीनार होंदे ने। ए आयत दा की मतलब है? ये बात आज मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि खुदा क्या कह रहा है। उनमें कोई ना रहा जो मुझसे दुआ करे। रवायती और शफायती दुआएं फर्क है, इनमें फर्क है। कौन सी दुआएं? रवायती दुआएं और शफायती दुआएं। इंटरसेशन या इंटरसेसर जो है, ये फर्क लोग हैं। ये जो दुआया मीटिंग है, इसका थीम क्या है? प्रे, फास्टिंग, इंटरसेशन। इंटरसेशन का मतलब होता है शफात करना, किसी दूसरे की जगह खड़े हो जाना, उसके लिए दुआ करना, उसकी जगह ले लेना। जैसे यीशु मसीह सलीब पर कह रहे हैं, ऐ बाप इनको माफ कर। यीशु मसीह शफीए आज़म है, मेरा खुदावन, आपका खुदावन, दुनिया का निजात देंदा, दुनिया की शफात करता है। उनमें कोई ना रहा जो मुझसे। कौन कह रहा है? खुदा कह रहा है। इस आयत में दुआ की बात की गई है, यानी शफात करने वालों की। जैसे मैंने अर्ज की, इबादतें, चर्चेस, मीटिंग्स, कन्वेंशंस, बेदारी की मीटिंग, सेमिनार, ये वर्कशॉप, फलां वर्कशॉप, ये हो रहा है, वो हो रहा है। लेकिन इस आयत में जो बात खुदा कह रहा है वो इंटरसेसर्स की बात कर रहा है। कई लोग आपने देखा पुलपट पर नहीं वो खिदमत करते। ये बात सीखने वाली है आपके लिए कि सब लोग पुलपट की खिदमत के लिए नहीं बुलाए गए। तो इसलिए पुलपट पर जाने की कोशिश ना करें। बहुत सारे लोगों को खुदा ने इंटरसेसर की खिदमत दी है कि पीछे बैठकर दूसरों के लिए दुआ करें। समझ आई गल? यस कर दो ना, क्योंकि हर बंदे की तो अब कोशिश बनी हुई है कि मैं स्टेज तक पहुंच जावा, उत्ते पहुंच जावा, फिर मैं उतरांगा नहीं। हेरोदिसी रूह, उन्हें जो पता लगे यूदियों का बादशाह पैदा होया, बच्चे मरवाने शुरू करते कि मैं सीट तो उतरा ही ना। सुन ले आप ये बात, खुदा इंटरसेसर ढूंढ रहा है। इंटरसेसर शफायती दुआएं करने वाला एक ही होता है। कौन होता है? एक। इंटरसेसर जो होता है वो एक ही काफी होता है। मूसा ने दरखास्त की थी खुदा से
کہ خدا اس سے پہلے کہ تو بنی اسرائیل کو ہلاک کرے میرا نام کتاب حیات سے، کیسا درد تھا اسے اپنے لوگوں کے لیے، یعنی خود نجات سے محروم ہونے کے لیے بھی وہ کھڑا ہو گیا بندہ کہ ان کو معاف کر دے، جے تو انہاں نو ہلاک کیتا ماریا تے میرا نام پھر اپنی کتاب چو کٹ دے۔ یہ بھی تو ایک لیول ہے نا خدمت کا، کہ وہ خود نجات سے محروم، بادشاہی سے محروم ہونے کے لیے تیار ہو گیا۔ موسیٰ، مقدس موسیٰ، بزرگ موسیٰ۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ تثلیث کا تیسرا اکنوم روح القدس، اس کا بھی یہی کام ہے، جیسے لکھا ہے کیونکہ ہم نہیں جانتے کہ کس طور پر ہمیں دعا، مگر روح خود ایسی آہیں بھرتا ہے، یعنی روح القدس یہ کام کرتا ہے۔ ہیلیلویا۔ یعنی ٹرینٹی کے اندر، تثلیث کے اندر بیٹا بھی شفاعت کرتا ہے اور روح القدس بھی شفاعت کرتا ہے۔ اور اس پر میں نے بتایا تھا ہم مسیحیوں کے پاس دو وکیل ہیں، ایک خدا کا بیٹا اور دوسرا روح القدس۔ زمین پر پاک روح ہے اور آسمان پر یسوع ہے۔ تو ہم کبھی ابلیس کے سامنے اپنا مقدمہ ہار نہیں سکتے۔ وہ گیت بھی کسی نے بنایا، اسی ہار نہیں سکتے، ہے نا؟ آگے کیا ہے؟ شاباش بہنوں، آگے کیا ہے؟ اسی لشکر خدا دے ہاں، اسی ہار نہیں سکتے۔ اسی اپنا دعویٰ، اسی اپنا مقدمہ ابلیس، شیطان، بدروہاں دے سامنے نہیں ہار سکتے۔ ساڑھ کو ایک نگاہ دو وکیل نے، ایک کتے باپ دے نال تخت تے بیٹھا ہے اور دوسرا رول کو زمین تے ہے، کلیسیا کو۔ آج بڑی ضرورت ہے کہ چرچ کو انٹرسیشن کرنے والے جو لوگ ہیں وہ ملیں، یہ درد رکھنے والے لوگ ہیں۔ بات جسمانی ہے لیکن اس کے روحانی معنی بھی ہم لے سکتے ہیں۔ جب ولادت میں تاخیر ہوتی ہے، میڈیکل کے لوگ سمجھتے ہیں کہ اسپیشل انجیکشن لگائے جاتے ہیں تاکہ ماں درد کے ساتھ بچے کو جنم دے، ان دردوں کے لیے ان کو انجیکٹ کیا جاتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں خدا کی حضوری میں جھکنے کی ضرورت ہے اور خدا سے درخواست کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں روحانی انجیکشن لگا دے تاکہ ہم درد کے ساتھ لوگوں کو روحانی جنم دے سکیں۔ ہلیلویا۔ ہمیں روحانی انجیکشن کی ضرورت ہے تاکہ یہ درد ہمیں لگے۔ چرچ کہاں پر سٹینڈ کر رہا ہے؟ جبکہ آج مقابلے بازی کی روح کام کر رہی ہے، اپنی اپنی منسٹری، اپنا اپنا نا، کوئی کسی دے تابع رہنے لیے تیار نہیں گا، کوئی فوکس نہیں کر رہا کہ میں کنگڈم نو پرموٹ کرنا ہے۔ سارے اپنی اپنی مار تاڑ چ لگے ہوئے نے، جدا جتھے دا لگتا اتھے کاروائی پا دینا ہے۔ ہم بھول رہے ہیں کہ ہمارا اصل مقصد جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے درد کے ساتھ روحوں کو جنم دینا ہے۔ اور میں نے اس پر ایک دفعہ تھاٹ شیئر کیا تھا کہ درد ذہ بچہ پیدا نہیں کرتے، بچہ درد ذہ پیدا کرتا ہے، جننے کے جو درد ہیں۔ اور ماں جب خدا اسے اولاد دے دیتا ہے وہ درد بھول جاتی ہے، اس کی پین، اس کی اذیت خوشی میں بدل جاتی ہے۔ تو ہم پچھلے دنوں ایک پروگرام میں سے نکلے، رات بہت لیٹ ہو گئے، تو آپس میں ہم بات کر رہے تھے کہ ہم اتنے خوش ہیں خدمت کر کے، کلام سنا کے، کہ این جی میں کسی ملک نو فتح کر کے آ رہے ہیں، این جی میں کسی نے پلاٹ ساڑھے نال آتا ہے، وہ ہندہ ہے نا رجسٹری ہو گئی ہے جی، مبارک ہوئے رجسٹری ہو گئی۔ وہ خوشی تھی۔ آج وہ خوشی ہمارے اندر ہونی چاہیے، اس لیے نا کہ ہم دولت مند ہو گئے ہیں، اس لیے کہ ہم دیانتداری سے، بوجھ کے ساتھ، درد کے ساتھ خدا کا کام کر رہے ہیں۔ شفاعت کار ہی تاریخ ساز ہوتے ہیں، ہسٹری میکر۔ کیا جی؟ ہسٹری میکر ہوتے ہیں۔ انہوں نے تاریخ رقم کی ہے۔ آپ غور کریں کہ آپ کہاں پر سٹینڈ کر رہے ہیں، آپ نے کیا کیا، آؤٹ پٹ کیا ہے آپ کی منسٹری کا، آپ کی دعاؤں کا، آپ کی خدمت کا آؤٹ پٹ کیا ہے؟ جب آپ اس کے سامنے جائیں گے تو پیش کیا کریں گے؟ فروٹ ہوتا ہے نا، پھل ہوتا ہے۔ کسان محنت جو کرتا ہے تو جب اس کا پھل آ جاتا ہے کتنا خوش ہوتا ہے وہ،
کہ میں نے محنت کی تھی, میں نے اسٹرگل کی تھی, میں نے زمین کا سینہ چیرا, میں نے موسموں کی پرواہ نہیں کی, میں نے اچھا بیج بویا, میں نے کھاد ڈالی, میں نے گوڈی کی, میں نے جڑی بوٹیاں تلف کی, میں نے اتنی اسٹرگل کی ہے, تو وہ کتنا خوش ہوتا ہے. کب ہوتا ہے؟ جب اسے پھل ملتا ہے. تو جب آپ خدا کے حضور جائیں گے, میں جاؤں گا, ہم سب جائیں گے خادمین, میں اس میں شامل ہوں, اس ٹیچنگ میں اس سے باہر نہیں ہوں, کوئی اور بھی خادم باہر نہیں ہے. یہ جو ہم بات کر رہے ہیں ہم سب اس میں شامل ہیں. جب اس کے سامنے جائیں گے تو کیا منہ دکھائیں گے؟ مجھے آپ بتائیں. وہ خادم جو غفلت کی نیند سو رہے ہیں, جن کو خدا نے برکات دی ہیں, وسائل دیے ہیں, لیکن وہ اور ایکٹیویٹیز میں ہے, اور ترجیحات ہیں ان کی, ان سے میرا سوال ہے کہ آپ جب اس کے سامنے جائیں گے تو جواب کیا دیں گے آپ؟ کہ میں یہ لے کر آیا ہوں, یہ میرا فروٹ ہے. عزیزوں, شفاعت کرنے والے ہسٹری میکر ہوتے ہیں. آئیں دیکھیں ذرا زبور 115, زبور 115, زبور 115 15 اور 16 آیت. زبور 115 15 اور 16 آیت ہے آپ کے پاس؟ چلیں شرجیل صاحب پڑھنے میں ہماری رہنمائی فرمائیں گے. کلام مقدس میں لکھا ہے جی, تم خداوند کی طرف سے مبارک ہو جس نے آسمان اور زمین کو بنایا. جی, آسمان تو خداوند کا آسمان ہے, لیکن زمین اس نے بنی آدم کو دی ہے. واہ, آسمان کہدا ہے, خدا کا. تے زمین کینوں دتی ہے؟ تانوں دتی ہے. جو مرضی کر لو تسی, زمین دے تسی چنگا کر لو تے بھاویں ماڑا کر لو. زمین آپ کو دی ہے, اس کی اتھارٹی آپ کو دی ہے, اس کا اختیار آپ کو دیا ہے. اس لیے آج یہ لازم ہے, یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی اتھارٹی کو بھی سمجھیں. زمین اس نے ہمیں دی ہے, چرچ کو دی ہے. زمین اس نے مقدسین کو دی ہے, ایمانداروں کو دی ہے. شفاعت کرنے والے زمین پر خدا کی مرضی پوری کرتے ہیں, اپنی نہیں بلکہ یہ جو شفاعت ہے یہ خدا کے دل سے نکلتی ہے. میں نے پچھلی عبادت میں دعا کا سرکل آپ کو بتایا تھا, دعا کا سائیکل جو ہے. دعا جو شفایتی دعائیں ہیں یہ روایتی دعائیں نہیں ہیں. میری امی نو برکت دے, میرے ابے نو برکت دے, سانو ہی برکت دے, کسی ہور نو نہ برکت دیں, یہ بھی روایتی دعاواں. سونے کی دعا, اٹھنے کی دعا, بیٹھنے کی دعا, کھانے کی دعا, سفر کی دعا ساری ٹھیک ہے. اور کسی نے کہا کہ سب تو چھوٹی دعا لوگ روٹی تے کرتے ہیں, انہیں کالے ہوندے نے. سب سے چھوٹی دعا کہاں ہوتی ہے؟ کھانے کی میز پر. تے کئی ساری رات گپاں مارتے ہیں, تے پھر سون تو پہلے کہن گے آؤ چھوٹی جی دعا کر کے سوئیے. کڈے سیانے نے, گلاں کرن لگے گھنٹے گھنٹے, گپاں جھوٹ ادھر ادھر دیاں, سیاست دیاں. کئی مینوں پوچھن گے سناؤ بھائی صاحب سیاست دیاں کی خبراں نے؟ میں کہ تینوں شرم آنے چاہیے, میں سیاستدان ہاں, تو میرے کو کلام دی گل پوچھ. کئی اس طرح دے بھی بیوقوف نے پاسٹراں نوں پوچھن گے سناؤ سیاست دے کی حالات نے. باہر جائی دوسرے ملک سناؤ جی تہاڈے ملک دا کی حال ہے, میں کہ میرے کو انجیل دی گل پوچھو. ملک جتھے بھی آ انہیں اتھے ہی رہنا وا, اینوں خدا ہی ٹھیک کر سکتا, میں تے کلام سنانا بس. افسوس لوگ غیر سنجیدہ ہے. زمین آپ کو دی گئی ہے, آسمان خدا کے پاس ہے, زمین پر اس نے بنی آدم کو اختیار دیا ہے, کنٹرول دیا ہے. ہم سنجیدہ ہی نہیں ہیں, ہم اپنی مرضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. زمین پر خدا کی مرضی پوری کرو. اس کے لیے اس لیے اس نے آپ کو اس زمین پر رکھا اور چنا ہے. اور میں پھر اسی بات کی طرف آنا چاہتا ہوں, احتجاج صرف خدا کے قدموں میں ہوتا ہے. اس پر میں نے پہلے بھی ٹیچنگ دی تھی, تو کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ بھائی صاحب کہڑی تسی گل کرتے ہو, اسی چپ کر کے بہ جائیے. میں نے کہا کہ کلام میں بار بار لکھا تم چپ چاپ کھڑے رہو اور خدا کی نجات کے کام کو دیکھو. بنی اسرائیل فرعون دا مقابلہ نہیں کر سکتے, وہ خدا نہیں کیتا سی. تے تہاڈی زندگی چ بھی بڑے بڑے فرعون نے, انہاں دا مقابلہ خدا ہی کر سکتا, تسی کوئی نہیں کر سکتے. تے اس لیے بہتر آ کہ تسی خدا دے قدماں چ آؤ. نالے جڑا تانوں اذیت دے رہا ہے
ਜਿਨੇ ਪਲਾਨ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਮੁਸੀਬਤ ਦਾ ਬਣਾਇਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦੇਣ ਦਾ ਬਣਾਇਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਇਨਸਾਫ ਕਿਵੇਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਉਹਨੂੰ खुदा फड़ेगा तो फिर इंसाफ करेगा। आपके कहने आपके एहतजाज से वो इंसाफ नहीं करेगा, क्योंकि उसने तो बदी ठहराई हुई है आपके लिए दिल में। तो इसलिए मैं आज ये पैगाम देता हूं कि एहतजाज खुदा के कदमों में होना चाहिए। शफात वाले स्टेज या पुलपट पर नजर नहीं आते। सुन रहे हैं आप? जो शफायत करने वाले हैं वो स्टेज पर, पुलपट पर नजर नहीं आते हैं। जैसे मैंने पहले भी कहा कि आज लोग नाराज होते हैं कि जिस हम तो दुआ का कभी मौका ही नहीं देते। गीत गाने वाले का बड़ा शौक होता है। अच्छा वो भला क्या करना चाहते हैं गीत गाने वाले जो हैं, उन्होंने यकीन नहीं कि जी भाई शरजील वर्शिप कर रहे ये असली है। वो कहते मैं गावांगा तो फिर असली है, यानी मेरी आवाज लोगों तक पहुंचनी चाहिए, यानी मैं परफॉर्म कर रहा हूं, यानी मैं नजर आऊं। नजर कौन आना चाहिए? लोग यीशु को देखना चाहते हैं। शागिर्दों ने जब कहा ना हम यीशु के साथ, तो उन्होंने कहा नहीं हम यीशु को देखना चाहते हैं। लोग मुझे और आपको नहीं देखना चाहते, लोग उसको देखना चाहते हैं। दुनिया और कौम और मुल्क बचाने के लिए एक ही इंटरसेसर काफी होता है। कितने? एक ही काफी होता है, कल्ला ही एक ही काफी होता है। एक बहुते नहीं होंगे, क्योंकि औखा काम भी है ना, लोग आसान काम वाल पे हुए हैं। एक बार मैं बच्चे के बपतिस्मे ते पैगाम दिता, मैं क्या मिशना ने आसान काम फड़िया होया है कि न्याणे ने केड़ा कहना मैनू ना दे, ते डिंगे बंदे नू बसवा देना तो औखा काम है ना। तुहानू उसको बार बार जाना पड़ेगा, तौबा की तालीम देनी पड़ेगी, फिर जाकर वो तौबा करेगा और यीशु को कबूल करेगा। लोग पाकिस्तान में पास्टर भी बन गए, डॉक्टर भी बन गए, प्रोफेसर भी बन गए, रेवरेंड भी बन गए, बिशप भी बन गए, बहुत कुछ बन गए। जे नहीं बने तो इंटरसेसर नहीं बने। फिर बोल दूं, पाकिस्तान में लोग पास्टर भी बन गए, डॉक्टर भी बन गए, मुबशर भी बन गए, बिशप भी बन गए, सारा कुछ ही बन गए। जे नहीं बने तो इंटरसेसर नहीं बने, शफायत करने वाले नहीं बने, क्योंकि ये मुश्किल काम है। और खुदा क्या कहता है? उनमें कोई ना रहा जो मुझसे दुआ करे। ये कौन कह रहा है? ये खुदा कह रहा है। एक और हवाला पढ़ लीजिए, यसाया 59 बाब, यसाया 59 बाब 59, आइज़ाया 59, 15, 16। यसाया 59, 15 और 16 खुदा के खादिम भाई शर्जील पढ़ने में मदद फरमाए जी। हाँ, रास्ते कम हो गई। हाँ जी, क्या हुआ जी? रास्ते कम हो गई, रास्ते कम हो गई, और वो जो बदी से भागता है, और जो बदी से भागता है शिकार हो जाता है। शिकार हो जाता है। खुदावन ने ये देखा, खुदावन ने ये देखा, और उसकी नजर में, और उसकी नजर में बुरा मालूम हुआ, बुरा मालूम हुआ कि अदालत जाती रही, कि अदालत जाती रही, जाती रही। और उसने देखा, उसने देखा कि कोई आदमी नहीं, कोई आदमी इतने भी नहीं। खुदा कह रहा कोई आदमी नहीं, और ताज्जुब किया, और ताज्जुब किया कि कोई शफात कि करने कोई वाला शफात करने वाला नहीं। इसलिए इसलिए उसके बाजू ने, उसी के बाजू ने, उसी के बाजू ने जी उसके लिए निजात हासिल की, और उसी की रास्तबाजी और उसी ने की रास्तबाजी ने उसे उसे संभाला। फिर बेटे ने भेजा उन्हें। अच्छा, यहां पर लिखा है 15वीं आयत में, हाँ रास्ती गुम हो गई, कम हो गई, गुम हो गई, गुम हो गई, गुआच गई। अच्छा, पादरी नहीं कटे, रास्ती कट गई। ईमानदार नहीं कटे, ईमानदारी खत्म हो गई। वो वधन दे ने, खादम वधन दे ने, लेकिन ईमानदारी कटन दही है। इसलिए आपको पता है गांधी ने क्या कहा था? उसने कहा था कि मुझे यीशु से मोहब्बत है, मसीहों से नहीं, क्योंकि मुझे मसीहों में यीशु नजर नहीं आता। इसलिए उन्होंने बहुत सारी जो स्टेटमेंट्स हैं
यीशु मसीह की कोट की हैं। पहाड़ी वास को खास तौर पर उन्होंने किया है। अब यहां पर क्या लिखा है? रास्तबाजी गुम हो गई, रास्ती गुम हो गई। यानी रासबाज नहीं बल्कि रास्ती गुम हुई है। ईमानदारों की कमी नहीं है, ईमान नहीं रहा उनमें। पास्टर लीडर्स बहुत हैं मगर रास्ती नहीं है, कलीसियों में रास्ती नहीं है। और अब जो पाकीज़गी का आलम है कलीसियों में, मुझे याद है शुरू में जब किसी को गलती हो जानी तो कई दिन 2000 रोज़ा रख के खुदा दे कदमां च रोंदे रहना। तो अजकल थिंदे ने इली काहें दे मुंडियां तरह, तुहानूं पता वो बदी भी करते सन हैकल च, ते ऐहदे संदूक दे अगे नचदे भी सन, यानी प्रस्तिश भी करते सी, नारेबाजियां। प्रस्तिश छड्डी नहीं उन्होंने हैकल च गीत गाने इबादत करनी छड्डी नहीं, लेकिन वदी भी नहीं छड्डी। तो यहां पर नबी अफसोस कर रहा है कि रास्ती गुम हो गई है। ताज्जुब किया उसने, हैरानी हुई है कि लोग सब कुछ बन गए हैं लेकिन शफात कोई नहीं कर रहा। तो इस मीटिंग का जो टाइटल है वो क्या है? दुआ, रोज़ा और शफात। शफात, शफायती दुआएं और रवायती दुआएं फ़र्क होती हैं। दुनिया में जो हिस्ट्री मेकर हुए हैं वो इंटरसेसर हुए हैं, जो खुदा के कदमों में बैठने वाले थे, जो रोने वाले थे,